बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। पूरा थंबनेल आपके सामने जस्टिफाई करेंगे, लेकिन कुछ खबरें अच्छी हैं लेकिन उसके नतायज इतने अच्छे नहीं हैं, क्योंकि सब कुछ अगर इतना बुरा हो रहा हो तो फिर अचानक से कोई चीज़ अच्छी हो जाए तो बंदे को थोड़ा शक तो होता है। डेफिनेटली मैंने उससे मुतल्लिक भी आगाह करना, लेकिन सबसे पहले ये बता दें कि इमरान खान साहब के तो केसेस लग नहीं रहे, और अगर लग जाते हैं तो 6-6, 7-7 महीने चलते हैं, और 7-7 महीने के बाद फिर उनका फैसला महफूज हो जाता है। मैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट और जस्टिस आमिर फारूक साहब की बात कर रहा हूँ ना, और फिर जज साहब को याद कराना पड़ता है, जिस तरह आज इमरान खान साहब के वकील गौहर साहब ने याद कराया कि सर हमारा जनवरी का केस लगा हुआ तोशा खाने का, सितंबर से उसका फैसला महफूज हुआ, अभी खुद जाके बता ही दें। तो उन्होंने कहा OIC मुझे याद नहीं था सर, शुक्रिया आपने मुझे याद कराया। ये जस्टिस आमिर फारूक साहब कह रहे हैं, उन्हें शुक्रिया अदा कर रहे हैं। तो वही नवाज शरीफ साहब के लिए फ़ौरन केस लग रहे हैं जी, और माजी में इमरान खान साहब को के साथ अगर ये होता था तो बड़ी बातें सुनाई जाती और अदालतों पर चढ़ाई होती थी और पूरे असम्बली के सेशन हो जाते थे। लेकिन यहाँ तो आपको पता है इस वक्त लाडला प्लस वाली पोजीशन किसी और शख्स की है। तो नवाज शरीफ की सज़ाओं के ख़िलाफ़ ना जी अब अपीलों पर समाअत रोज़ाना की बुनियाद पर होगी, फ़ैसला हो गया रोज़ाना की बुनियादों पर होगी, और 27 नवंबर से ये समाअत शुरू होगी जी सज़ाओं के हवाले से नवाज शरीफ साहब की, उनकी सज़ाओं के ख़िलाफ़, और रोज़ाना की बुनियाद पे होगी। और कहा जा रहा है कि ये बुनियादी इंसानी हकूक़ का मामला है, इसलिए इतनी चीज़ें, तो इसलिए जस्टिस आमिर फारूक साहब ने कहा है कि भाई हमने इलेक्शन से पहले कंटेस्ट करवाना है ये सारा मामला, तो मुझे रोज़ाना की बुनियाद पर सुनना है। तो मैंने कहा मैं ज़रा इब्तिदा में आपको पहले ये बता दूँ कि ये चीज़ें आपने चेक कर लें, तो आपको बहुत सी चीज़ों की मज़ीद समझ हम सबको है। हम इतना भी रोटी को चोची नहीं कहते, हमें चीज़ें बहुत समझ हैं, लेकिन हाँ सिर्फ ये ढारस होती है कि यार किसी और ने भी बात कही है कि नहीं कही, तो वो ढारस बेसिकली आपके सामने मैं इस खबर के हवाले से दे रहा था। 9 मई के मुकदमात में इमरान खान साहब से अटक पुलिस आई थी तफ्तीश करने के लिए जी, और इमरान खान साहब को बुलाया उन्हें तफ्तीश करने से। इमरान खान साहब ने इनकार कर दिया जी, उन्होंने कहा मैं आपके सामने तफ्तीश नहीं होऊंगा। वो कितनी पुलिसों को बुलाने, अटक में भी थे इमरान खान, लाहौर में भी थे इमरान खान, कराची में भी इमरान खान थे, मियाँ वाली भी इमरान खान थे, फैसलाबाद में भी इमरान खान थे, पता नहीं इमरान खान नहीं थे कौन हो गया। अच्छा बहरहाल, तो उन्होंने कहा जी मेरे वकला जब आएंगे तो उनकी मौजूदगी में मैं आपसे बात करूँगा, और ये मेरा हक़ है कि मैं अपने वकला की मौजूदगी में ही आपसे बात करूँ। इसके अलावा SSP इन्वेस्टिगेशन है जी, और डॉक्टर अनोश मसूद, ठीक है, ये भी एक सर्टन माइंडसेट के साथ ही चल रही हैं जी। उन्होंने 9 मई के ऊपर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने बाकायदा तौर पर चार्ज किया है इमरान खान साहब को, और पता चल रहा है कि इस वाक़यात में भी 9 मई के वाक़यात में इमरान खान साहब को मुकम्मल तौर पर शामिल करना है। वो कहती हैं ये 9 मई की जो प्लानिंग है ना, ये 10 अप्रैल से शुरू हुई थी, यानी 9 अप्रैल को इमरान खान साहब की तहरीक-ए-तमाद हुकूमत जो भेजी, उसके बाद 10 अप्रैल से इमरान खान साहब ने 9 मई का फैसला कर लिया था कि मैंने कोर कमांडर हाउस पर हमला करना है, मैंने मियाँ वाली की बेस पर हमला करना है, मैंने GHQ पे हमला करना है, मैंने फैसलाबाद के ISI के दफ्तर पर हमला करना है, वो ये कह रही है। तो उनके मुताबिक जी ये हो चुका था, और इमरान खान की हुकूमत अगले जाने के बाद ये प्लानिंग थी, यानी इस पर वो, और इमरान खान साहब के पर्चा भी है तो इस पर वो नामजद है, तो इस पर हम कार्रवाई करेंगे, यानी गेम आगे बढ़ाने की वो कोशिश करती हुई नज़र आ रही है। तो ये माइंड सेट है। हाँ, उधर बिलावल भुट्टो साहब वाला मामला बढ़ता जा रहा है जी, और जरदारी साहब का पहले इंटरव्यू आता है, और फिर उस इंटरव्यू में उन्होंने उनको बच्चा भी कहा, नॉन तजर्बेकार भी कहा, ये सब चीज़ें कही ना। उसके बाद फिर बिलावल साहब ने सुबह सबसे पहले अपना प्रोफाइल की तस्वीर ही ना ट्विटर की चेंज कर दी, जिसमें माँ और बेटा एक दूसरे की तरफ यूँ करके देख रहे हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि वो साबित कर रहे हैं कि जरदारी साहब अब्बा जी मैं आपकी लेगेसी पे नहीं, अपनी माँ की लेगेसी पे हूँ, मुझे सियासत की जो विरसे में मिली है आपसे नहीं मिली, अपनी माँ से मिली भी है, मैं अक्ल भी रखता हूँ, शऊर भी रखता हूँ, फैसला साज भी हूँ, और फैसले पे इम्प्लीमेंट भी करवाना चाहता हूँ। कुछ है ये मैं बता दूँगी बात, क्यों नहीं, क्योंकि इसका बेसिकली नुकसान ही हुआ है। जरदारी साहब के इंटरव्यू का सिर्फ और सिर्फ पीपल्स पार्टी को नुकसान ही हुआ, और फिर बिलावल साहब का पता चला जी निजी जहाज़ पर बैठ के वो दुबई चले गए हैं। अब पीपल्स पार्टी इसको निजी दौरा तो कह रही है, मेरे प्रोग्राम में भी उन्होंने यही कहा कि, यानी हर जगह पे वो यही कह रहे हैं कि जी इसको निजी दौरा ही कह लें, लेकिन सच्ची बोलूँ उनसे भी डिफेंड नहीं हो पा रहा, नहीं समझ आ रही कि किसका। मैंने इवन पूछ रहा हूँ कि भाई बयानिया किसका चल रहा है, जरदारी साहब का बयानिया चल रहा है, बिलावल का बयानिया चल रहा है। जरदारी साहब सही कर रहे हैं, लेकिन बिलावल भी सही नहीं, एक वक्त में दो सही नहीं हो सकते ना। बिलावल, अगर जरदारी साहब ये कह रहे हैं मैं पी का चेयरमैन हूँ, और बिलावल साहब सिर्फ पी के चेयरमैन है, तो बता दें कि सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के 2 इजलास होते हैं, क्या चीज़ है। तो बहरहाल टाइमिंग बड़ी अहम है, उनका निजी दौरा होगा बिलावल साहब का, मगर उनका दुबई जाने की टाइमिंग बड़ी अहम है, इंतखाबी मुहिम चल रही है जी।
اور بڑا ٹارگٹ ہے ان کے پاس، انہوں نے پورا شیڈول جاری کیا ہوا ہے. اب انہوں نے مانسیرا جانا تھا، اب انہوں نے جنوبی پنجاب کرنا تھا، بیچ میں یہ نجی دورہ کہاں سے آ گیا. تو بہرحال ٹائمنگ اہم ہے. اور زرداری صاحب اب دیکھیں ان کو منانے جاتے ہیں یا فون کال کرتے ہیں یا کیا ہے کیا نہیں، کیونکہ انہوں نے کل کہہ دیا تھا کہ بھائی زیادہ یہ ہوگا، وہ کہہ دے گا کہ بھائی میں نے پکڑ لیں اپنی پارٹی، میں نہیں سیاست سنبھالتا. تو زرداری صاحب کے انٹرویو سے نا بہرحال میرا تجزیہ یہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو شدید قسم کا نقصان ہوا ہے، شدید قسم. اور لائن تو آپ کو لینی پڑتی ہے. کیا سیاست کہہ کے دنیا کا ہر غلط کام صحیح ہو جائے؟ سیاست کہہ کے بھائی ایک بندہ ناسمجھ ہے، نا تجربہ کار ہے، تو اس کو ٹارگٹ کے پی کے فتح کرنے کیوں بھیجا ہے؟ اس کو جنوبی پنجاب کا ٹارگٹ کیوں فتح کرنے بھیجا ہے؟ بندہ ہی ناسمجھ ہے. تو یہ ناسمجھ آدمی کو پاکستان کا وزیر اعظم بننا چاہیے؟ جب آپ ہی کہہ رہا ہے ناسمجھ ہے، نا تجربہ کار ہے، تو ایسے بندے کو پاکستان دے دیں. تو اس کا پیپلز پارٹی کو نقصان ہوا ہے، نہ کہ اس کا فائدہ ہو. تو بہرحال یہ سب چیزیں. ادھر فیض آباد دھرنا کیس میں جی ایک نیا اسٹیپ آگے چلا گیا. کمیشن آپ کو پتا ہے اس کو 1 مہینے کا ٹارگٹ دیا گیا، اور میرے خیال ہے اب تک 9 دن ہو چکے ہیں، 21 دن رہ گئے. 27 نومبر کو کمیشن نے نا سینئر پولیس افسران کو طلب کیا جی. اس وقت کے آئی جی عارف نواز صاحب، آئی جی پنجاب، ان کو طلب کر لیا جی. سابق سی سی پی او راولپنڈی عارف عباسی، ان کو طلب کر لیا جی. اور یہ 1 مہینے کے اندر رپورٹ انہوں نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو دے دینی، کیونکہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے دماغ کے بھی بہت قریب ہے یہ کیس، اور دل کے بھی بہت قریب ہے. یہاں یہ چل رہا ہے جی. ادھر میں نے کہا نا کہ کچھ چیزیں اچھی ہیں لیکن لگ نہیں رہا وہ اچھی ہیں. عمران خان صاحب کے خلاف آپ کو پتہ ہے عدت میں نکاح کا ایک کیس تھا. اچھا، جو شکایت کرندہ بڑا خفیہ تھا، ٹھیک ہے جی، اور اس عدت میں نکاح کے کیس کی جو درخواست تھی نا وہ اس نے واپس لے لی. اور حالانکہ ابھی تو مانیکا صاحب کا انٹرویو بھی آ گیا. اب جب انٹرویو مانیکا صاحب کا آ گیا تو اس کے بعد کوئی بات رہ نہیں جاتی نا. تو مانیکا صاحب کا انٹرویو باقاعدہ طور پہ بتا رہا ہے کہ چیزیں تو عدت میں نکاح کے حوالے سے ثبوت کچھ زیادہ آ گئے نا، بیان بھی آ گیا، شوہر کا بھی بیان آ گیا، قاضی صاحب کا پہلے ہی بیان آ چکا ہے، گواہان کے بیان پہلے ہی آ چکے ہیں اون چودھری کے. تو یہ جب یہ بیانات سامنے آ گئے تو پھر تو اس موقع پر مدعی درخواست واپس لے لے، اور عدالت نے درخواست واپس منظور بھی کر لی. تو جب سب کچھ عمران خان کے لیے برا ہو رہا تو کچھ اچھا ہو رہا تو اس میں شک ہے نا، ڈیفینیٹلی. اب دیکھیں کوئی نئی درخواست آتی کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا. لیکن بہرحال میرے لیے یہ بہت بڑا کویشچن مارک ہے کہ عمران خان صاحب کے حوالے سے یہ درخواست واپس ہوئی. تھا اس میں کچھ بھی نہیں، 2 ٹکے کا بھی نہیں تھا. اس میں صرف اور صرف شرح اتنی تھی جتنی مجھے سمجھ آئی کہ جب خاتون خود کہہ رہی ہے نا تو ختم ہو گئی بات. مانیکا صاحب بے شک کہہ رہے ہوں کہ میں نے ریٹرن میں طلاق اتنے نومبر کو دی، تو اس سے پہلے جو زبانی طلاق دی ہوگی اس کو کہاں کنسیڈر کرنا ہے؟ عدت تو زبانی طلاق کے بعد ہی شروع ہوگی. وہ پروگرام میں کہہ رہی ہے ندیم ملک کہ میں اپنی عدت مکمل کرنے کے بعد اپنی والدہ کے گھر آئی ہوں. تو اس کے بعد آپ کیا کر سکتے ہیں؟ مگر آپ کو ظاہر بات ہے عمران خان صاحب کو بد کردار بھی شو کرنا ہے، آپ کو عمران خان صاحب کو غیر اسلامی بھی شو کرنا ہے، آپ نے عمران خان صاحب کو یہودی ایجنٹ بھی کہنا ہے، آپ نے عمران خان صاحب کو طالبان بھی ثابت کرنا ہے. اب ایک کتاب بھی آ گئی ہے، آپ کو عمران خان صاحب کو بہت کچھ ثابت کرنا ہے. کیا ثابت کر پائے؟ کہ عمران خان صاحب کو کچھ فرق پڑا؟ نہیں، سیاست پہ آئیں. صرف اگر سیاست کرنی ہے صرف سیاست پہ تو سب سے زیادہ مناسب ہے. تو اس وقت تو بہرحال یہ ہے. ادھر جج محمد بشیر صاحب نے جی، احتساب عدالت کے جج ہیں جی، انہوں نے 190 ملین پاؤنڈ کیس میں نا ایک بار تو چلے گئے تھے، پھر وارنٹ گرفتاری جسمانی وارنٹ بھی دے دیا تھا. روز نیب کی ٹیم عمران خان صاحب کو پوچھنے کے لیے بھی جا رہی تھی، انویسٹیگیشن بھی کر رہی تھی. تو انہوں نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے فیصلے کی روشنی میں جو انہوں نے سیفر کیس کے وکیل کے حوالے سے دیا، جس کیس پر وائس آف امریکہ کو پاکستان کے وزیر داخلہ سرفراز بگٹی نے کہا کہ جو عدالت فیصلہ کرے گی ہم عمران خان صاحب کو وہیں پروڈیوس کریں گے. اب دیکھیں وہ کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، لیکن جج محمد بشیر صاحب نے بھی نا یہی کر دیا جی. اور انہوں نے عمران خان صاحب کو باقاعدہ طور پر عدالت میں پیش ہونے کا حکم دے دیا جی، بروز پیر. جی ہاں، پیر کے روز عمران خان صاحب کو کہا ہے کہ ان کو احتساب عدالت کے اندر پیش کریں. اب کہا تو ہے، کہنے سے کیا ہوتا؟ لیٹس سی، دیکھیں گے. یعنی سیفر جج ایک، دوسرا جج محمد بشیر، ان کی سنی جاتی کہ نہیں سنی جاتی؟ ہاں سنی بھی کیا جائے گی. وزارت داخلہ خط جاری کرے گی عمران خان صاحب کی زندگی کو شدید خطرہ ہے، ان کو پروڈیوس نہیں کیا جاتا. یہ سارے پھر پہنچیں گے اڈیالہ جیل. مجھے تو یہ لگتا ہے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ فیڈ بیک میں بتائیں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.